पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने आप को आइसोलेट महसूस कर रही है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून स्मूथ सेलिंग कर रही है, अदालतों से भी उनके लिए रिलीफ आ रहा है और इत्तेहाद भी बढ़ते चले जा रहे हैं वसी पैमाने पर, और आने वाला दौर भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को रोशन दिखाई दे रहा है। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन रिजर्वेशंस को लेके आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में भी पहुंची है। पीपल्स पार्टी का इस सारे मामले पर क्या कहना है, बात करेंगे। हसन मुर्तज़ा साहब पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम हसन मुर्तज़ा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये कहिएगा कि आज आपने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का दरवाज़ा खटखटाया है, लेवल प्लेइंग फील्ड को लेके जो तहफ़्फ़ुज़ात आपके हैं, क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आपको मुतमईन कर सका? कोई यकीन दहानी हुई इलेक्शन कमीशन की तरफ से? यकीनन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हमें ये यकीन दहानी कराई है कि हम बिल्कुल गैर जानिबदार होकर आपके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उन पे गौर भी करेंगे, और हम पहले भी ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी स्टेक होल्डर को कोई गलत फहमी ना रहे। लेकिन हम आपके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो जेन्युइन हैं, उन्होंने इस बात को तस्लीम किया। एक तो हमने विलेज काउंसिल के हवाले से उनसे बात की, दूसरी हमने जो ट्रांसफर पोस्टिंग्स हुई हैं, जो इंटरम सेटअप आने के बाद लोग ट्रांसफर हुए और फिर उनमें से चंद लोगों को ट्रांसफर किया गया रिसेंटली, ये कोई मांग के अर्ज की कि ये सिर्फ और सिर्फ उन लोगों को लगाने के लिए ये ट्रांसफर्स किए जा रहे हैं जो इलेक्शन पे असरअंदाज हो सकते हैं। तो उन्होंने हमें यकीन दिलाया कि इलेक्शन कमीशन जो है वो बिल्कुल गैर जानिबदाराना इस पे गौर करेगा और इंश्योर कराएगा कि इस किस्म के जो हसन मुर्तज़ा साहब, लेवल प्लेइंग फील्ड को लेके आपके इलेक्शन कमीशन से तहफ़्फ़ुज़ात कम और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ज्यादा दिखाई देते हैं? नहीं, हमारे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ज्यादा नहीं है। हमारे इंटरम सेटअप से जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो बड़े वाज़िया होके अब सामने आए हैं कि आज हम इलेक्शन कमीशन से जब मिले तो उस पे जो इलेक्शन कमीशन का जवाब था उससे हमें ये चीज एक तो वाज़िया हो गई कि जो इंटरम सेटअप है वो बिल्कुल जानिबदाराना काम कर रहा है। नहीं, लेकिन वो तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ताबे उनकी इंस्ट्रक्शंस पे है, तो इलेक्शन कमीशन से मुलाकात में ये कैसे वाज़े हो गया कि वो जानिबदार हैं? इलेक्शन कमीशन ने जो हमने जब ट्रांसफर पोस्टिंग के हवाले से बात की तो उन्होंने ये चीज कही कि ये मेरे नोटिस में है और मैंने इस पर नोटिस भी लिया है और मैंने कई ट्रांसफर्स जो हैं वो कैंसिल भी किए हैं। तो इससे ये चीज वाज़े होती है कि ये इलेक्शन कमीशन नहीं, ये इंटरम सेटअप जो है कुत्ती चोरा नाल रली हुई है। तो इसके बाद आपका लेवल प्लेइंग फील्ड का रिजर्वेशन जो मुतालबा है, तहफ़्फ़ुज़ात है, वो दूर हो गए? आप ही हमें कहते थे ना कि आप किसी रेलेवेंट फोरम पे क्यों नहीं जाके बात करते, आप इलेक्शन कमीशन के पास क्यों नहीं जाते, आप क्यों नहीं जाते, अदालत में क्यों नहीं जाते। तो अब अगर हम गए हैं तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि हमने गलत किया है, हमने ठीक नहीं किया नहीं, है, एक बिल्कुल आप इसीलिए एक्सरसाइज गए हमने होंगे की कि है। आपके रिजर्वेशंस को एड्रेस किया जा सके, लेकिन नून लीग को लेके, खासतौर पे मियां नवाज शरीफ को लेके जो लाडलेपन का नहीं, तासुर है, नून लीग का या बीच में कोई रोला ही नहीं है। नून लीग को क्यों आप डिस्कस करते हैं? क्योंकि नून आपकी लीग पूरी का क्या क़यादत इस चेक में पाकिस्तान मुस्लिम लीग लेवल नून को प्लेइंग फील्ड क्रिटिसाइज में? कर रही है सर। मेरी सुन लेना जी, एक जमात जो बाहर निकल के कंपेन ही नहीं कर सकती, एक जमात जिसको आलू और टमाटरों से लोग इस्तकबाल कर रहे हैं, एक जमात जिसको महंगाई लीग कहा जा रहा है, आप क्यों उस जमात को बीच में लाके हमारे सामने खड़ा कर देते हैं कि जी नून लीग? क्योंकि आपका हम कहते हैं जी क्रिटिसिज्म ही उस कोई भी जमात हो, पे है। आप जो हम लेवल कैंपेन कर प्लेइंग रहे हैं, फील्ड मांग रहे हैं ना, हम कह रहे हैं आप जो कि कैंपेन इंटरम कर रहे हैं, सेटअप जानिबदार है। आप जो जलसे इंटरम कर रहे सेटअप हैं। जो है वो जानिबदारी का मुजाहरा कर रहे हैं, हम कह रहे हैं ना, बस ठीक है, होते हैं अच्छा होगा। हसन साहब, नून लीग के साथ अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो किसी स्टेज पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद भी हो सकता है? नून लीग तो पहले ही इत्तेहादों की बुनियाद पे बेचारी पाकिस्तान में खड़ी है। आप कितने गुण के और इत्तेहाद बनवाना चाहते हैं? उसका एमक्यूएम के साथ इत्तेहाद है, उसका पता नहीं किस किस जमात के साथ, तो वो इत्तेहाद में बैठे हुए हैं पहले ही। और कितना लंबा चौड़ा इत्तेहाद उनका बनवाना चाहते हैं। आपके पीपल्स पार्टी भी उनके इत्तेहाद में शामिल हो जाए। पीपल्स पार्टी जो मैंडेट अवाम देगी उसके मुताबिक अपने फैसले भी करेगी और अपना आइंदा का लाहे अमल भी तय करेगी। हसन साहब, एमक्यूएम हो, काफ लीग हो, इवन बाप हो, ये जमातें उन्हीं से इत्तेहाद करती हैं जिनके बारे में इनको पता होता है कि यही फेवरेट हॉर्सेस हैं।
یہ ہر آدمی کو اور ہر جماعت کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنی بہتری کے فیصلے کرے. اگر وہ اپنی بہتری اس میں سمجھتے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی تو اس چیز پہ اعتراض نہیں کرتی. پاکستان مسلم لیگ نون کے حنیف عباسی صاحب نے کہا کہ پیپلز پارٹی سے تو اتحاد ہو ہی نہیں سکتا. مطلب آپ کے ہاں تو یہ کم از کم سختی نہیں ہے نا کہ نون لیگ کے ساتھ اتحاد ہو ہی نہیں سکتا کچھ بھی ہو جائے. دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی ایسا مائنڈ سیٹ نہیں رکھتی جو حنیف عباسی صاحب رکھتے ہیں. وہ اس قسم کا جواب دے سکتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی تربیت میں شاید یہ شامل نہیں ہے. ہم سیاست کر رہے ہیں اور سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی. ہم کیوں کہیں کہ ہم نہیں کر سکتے, ہم کیوں کہیں کہ ہم کر سکتے ہیں. وقت بتائے گا کہ ہم نے کیا فیصلہ لینا ہے. اچھا, آج عدالت کی طرف سے بڑے امپورٹنٹ ریمارکس آئے. جسٹس قاضی فائزی صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ ایک امپورٹنٹ کیس کے اندر انہوں نے کہا کہ جو سپریم کورٹ خاص طور پہ الیکشن ایکٹ کے اندر جو ترمیم تھی اس کے بعد تو جو نااہلی کی مدت ہے وہ 5 سال ہو گئی ہے, اور اگر ہے تو اس میں تو میاں نواز شریف صاحب کی نااہلی ختم ہو گئی, اور اگر عدالتیں ونڈیکیٹ کر دیتی ہیں پھر تو کوئی اعتراض نہیں ہوگا پیپلز پارٹی کو میاں صاحب کے کوالیفائی ہونے میں اور الیکشن لڑنے میں. دیکھیں, ہم نے پہلے بھی میاں صاحب کی کوالیفیکیشن پہ سوال نہیں اٹھایا. ہم نے تو طریقہ کار کہا تھا کہ یہ طریقہ کار مناسب نہیں ہے. کیا پاکستان کے عام شہری کو یہ حق حاصل ہے کہ اس کے بایو میٹرکس کے لیے نادرا اٹھ کے ایئرپورٹ پہ چلا جائے؟ کیا عام آدمی کے لیے ہے کہ اس کے دائمی وارنٹ جاری ہوئے ہوں اور عدالت میں سرنڈر کیے بغیر اس کو انٹرم ریلیف مل جائے؟ پارٹی یہ کہتی تھی کہ میاں صاحب بالکل بے شک ان کے ساتھ یہ چیز جو ہے وہ ڈسکشن میں ہی نہیں ہے کہ میاں صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. میاں صاحب کا جو ریلیف کا طریقہ ہے وہ قابل اعتراض ہے. ہماری عدالتوں پہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے. لاکھوں کروڑوں کیسز جو ہیں وہ پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں, ان کی سماعت نہیں ہوتی. یہ ایک دائمی وارنٹ والا شخص جو ہے وہ چاہے غلط اس کی کیوں یہ ریلیف دیا جا رہا ہے. ہم طریقہ کار پہ اعتراض کر رہے تھے. عدالتیں اگر بری کرتی ہیں, انہیں ریلیف دیتی ہیں, تو پیپلز پارٹی کی سر آنکھوں پہ ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے عدالتوں پہ؟ ہم نے تو عدالتوں پہ اعتماد کیا ہے ہمیشہ, اس کے باوجود کہ ہمارے عدالتی قتل بھی ہوئے, ہمیں عدالتوں سے انصاف نہیں ملا. ہمیں ماضی کے اندر ہمارے آج بھی بھٹو شہید کا کیس جو ہے وہ عدلیہ پہ ایک سوالیہ نشان ہے. تو ہم تو عدالتوں کا احترام کرتے ہیں. چلے ہم نے فائنلی نہ وہ کبھی کیس عدالتوں بھی پہ عدالت نے چڑھائی ٹیک کی اپ ہے, کر لیا, اور کل نہ اس کیس ہم کی نے کبھی امپورٹنٹ ہیئرنگ پتھر ہونے جا مارے رہی ہے. ہیں. اب کل بھٹو عدالتی قتل کیس کے حوالے سے بھی سماعت ہونے جا رہی ہے جو خوشائند خبر ہے. لیکن عدالتیں جس انداز میں, کیونکہ میاں صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ 7 سال میں ان کو بدترین انتقام کا نشانہ بنایا گیا, 7 سال یہ جھوٹے کیسز تھے. اگر عدالتوں نے آج ٹیک اپ کر لیا ہے یا میاں صاحب کو کہیں انصاف مل رہا ہے تو اس پر تو پیپلز پارٹی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے. نہیں, ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے. عدالتیں ان کو انصاف دیتی ہیں, آؤٹ آف ٹرن دیتی ہیں, ہمیں تب بھی کوئی اعتراض نہیں. وہ تو عدلیہ کا معاملہ ہے, عدلیہ جانے اور میاں صاحب جانے. عدالتوں نے ہی انہیں سزا دی تھی, عدالتیں ہی انہیں ریلیف. اچھا, لاسٹلی حسن مرزا صاحب, پیپلز پارٹی کے حوالے سے ایک تاثر پایا جاتا ہے کیونکہ نون لیگ پیپلز پارٹی کی طرف سے ہونے والی تنقید پہ یہ کہہ رہی ہے کہ بھی وہ آصف علی زرداری صاحب سے ہمارا معاملہ ہے, بلاول صاحب سے نہیں ہے. تو کیا یہ بلاول صاحب اور آصف علی زرداری صاحب کے مابین کوئی دو رائے ہے یا کوئی گڈ کاپ بیڈ کاپ کا چکر ہے کہ آصف علی زرداری نہیں, صاحب کسی بھی صورت میں نون لیگ کے ساتھ کوئی انیکسیشن کر سکتے ہیں, بلاول صاحب کے ہاں ایک مزاحمت والا فیکٹر ہے؟ دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی بلاول صاحب ہوں, آصف علی زرداری صاحب ہوں, وہ ایک ہی چیز ہے. باپ بیٹا ہے, نہیں ہے, ان کی پالیسیز میں کوئی فرق نہیں ہے. بہت بہت شکریہ حسن مرزا صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے.